यीशु के जिंदा जलाली और बबरकत नाम में आप सबों की सलामती हो। मैं हूं आपकी होस्ट ईशा रफीक और मैं हूं आपका होस्ट साहिल अशकनाज। हम आपको अपने शो गॉड्स पीपल में खुशामदीद कहते हैं। गॉड्स पीपल यानी खुदा के लोग। हम खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं इस खूबसूरत दिन के लिए, इस खूबसूरत आगाज के लिए। हमारे जितने नौजवान बहन भाई हमारे प्रोग्राम को वॉच करते हैं वो खुदा के कलाम को सीखते और खुदावन से बरकत को रिसीव करते हैं। यकीन जाने वीवर्स, जब आपके खूबसूरत फीडबैक्स हमें देखने को मिलते हैं, जब आप हमें हमारे क्वेश्चन के आंसर्स देते हैं और जब हमें पता चलता है कि आप हमारे शो के वसीला से बरकत रिसीव करते हैं तो हमारा दिल खुशी से भर जाता है। खुदावन आपको इसी तरह से अपना कलाम सीखने की, समझने की सलाहियत अता करे। आमीन। जी तो मेरे अजीजों, इसी तरह हम अपने प्रोग्राम का आगाज दुआ के साथ करेंगे। आइए नाज़रीन, हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे, अपने हाथों को आसमान की जानिब उठाएंगे और खुदावन की हजूरी में दुआ करेंगे। हालेलुया। यहोवा पाक खुदा जी, तुझे था, तुझे है, तुझे आने वाला है। इब्राहिम, इसहाक, याकूब के खुदावंद, आसमान तेरे तक, ज़मीन तेरे पाँव की चौकी है। खुदावंद पाक खुदा जी, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं इस खूबसूरत वक्त, लम्हा, घड़ी के लिए। खुदावंद पाक खुदा जी, ख़ास तौर पर तेरी शुक्रगुजारी करते हैं इस खूबसूरत दिन के लिए, इस आगाज़ के लिए, इस शुरुआत के लिए। खुदावंद पाक खुदा जी, जो तेरी पाक मर्ज़ी के मुताबिक की गई। खुदावंद पाक खुदा जी, तेरी शुक्रगुजारी करते हैं ग्लोरियस टेलीविज़न के लिए। खुदावंद पाक खुदा जी, जिसके ज़रिया से खुदावंद पाक खुदा जी हम अपने शो गॉड्स पीपल को होस्ट करते हैं। खुदावंद पाक खुदा जी, हमारे जितने व्यूवर्स खुदावंद पाक खुदा जी इस वक्त हमारे प्रोग्राम को वॉच कर रहे खुदावंद पाक खुदा जी, उनके लिए तेरी दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की को, बरकत को मांग लेता हूँ। खुदावंद पाक खुदा जी, खुदावंद पाक खुदा जी, अपने लिए तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ, मिस ईशा के लिए तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। खुदावंद पाक खुदा जी, हम जब तक खुदावंद पाक खुदा जी आप पर तेरे कलाम में से बोले, खुदावंद पाक खुदा जी तेरा पाक में गाइड करे। खुदावंद पाक खुदा जी, तेरा पाक हमारी हिफाजत निगहबानी करे। खुदावंद पाक खुदा जी, सुनने वाले कानों के लिए खुदावंद पाक खुदा जी यीशु के नाम में बरकत को मांगता हूँ। खुदावंद पाक खुदा जी, तेरा कलाम जब जब नाजिल होता है खुदावंद पाक खुदा जी, उसने एक बड़ा असर दिखाया, बड़ा मौजज़ा दिखाया और जिंदगियों को बदला है। खुदावंद पाक खुदा जी, आज खुदावंद पाक खुदा जी जब तेरा कलाम ग्लोरियस टेलीविज़न के ज़रिया से, हमारे शो के ज़रिया से खुदावंद पाक खुदा जी देखने वाले लोगों के घरों में नाजिल हो खुदावंद पाक खुदा जी, तो लोग खुदावंद पाक खुदा जी बरकत पाएं। खुदावंद पाक खुदा जी, आज का कलाम हमारी ज़िंदगी में 10 नहीं 20 नहीं बल्कि 100 का 100 गुना फल लाए। खुदावंद पाक खुदा जी, आज के कलाम के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। खुदावंद पाक खुदा जी, कलाम खुदा में से खुदावंद पाक खुदा जी जो डिस्कशन की जाए खुदावंद पाक खुदा जी तेरी पाक मर्जी के मुताबिक की जाए। खुदावंद पाक खुदा जी, जितनी जाने, जितनी जिंदगियां, जितनी रूहें खुदावंद पाक खुदा जी इस वक्त हमारे शो को देख रही हैं खुदावंद पाक खुदा जी, उनके लिए खुदावंद पाक खुदा जी तेरे पाक रूह का दुगना तिगना चौगुना मस्सा मांग लेता हूं। खुदावंद पाक खुदा जी, जितने लोग खुदावंद पाक खुदा जी इस कलाम को खुदावंद पाक खुदा जी अपने दिलों में रख के अपनी जिंदगी में जगह दे खुदावंद पाक खुदा जी, उनकी जिंदगी यीशु मसीह के नाम के वसीला से खुदावंद पाक खुदा जी बाइस बरकत ठहरे। खुदावंद पाक खुदा जी, मेरा ईमान है मैंने जो कुछ मांगा इस ईमान से पा लिया कि तूने बख्श दिया, निजात बख्शी यीशु के नाम में, आमीन। जी तो मेरे अजीज़ों, जिस तरह से हमने आज दुआ के वसीला से बरकत पाई, इसी तरह मैं उम्मीद रखती हूँ कि आज का टॉपिक भी हमारे लिए और आप सबों के लिए बाइस बरकत होगा और आप सब इस टॉपिक के वसीला से बरकत पाएंगे और बहुत कुछ सीखेंगे। जी तो भाई साहिल, आज का हमारा टॉपिक क्या है? जैसे कि आप सब जानते हैं कि हर रोज़ मैं और मिस ईशा कलाम खुदा में से आप सबके लिए बहुत ही खूबसूरत, दिलचस्प और बबरकत टॉपिक को लेकर आते हैं। तो आज भी मैं और मिस ईशा कलाम खुदा में से आपके लिए बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही दिलचस्प और ज़बरदस्त टॉपिक को लेकर आए हैं। आज हम जिस मौजू पर बात करेंगे, जिस करैक्टर पर बात करेंगे, जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो है अब्राहम का करैक्टर। प्रेज़ द लॉर्ड। और यकीनन मेरे व्यूवर्स, मैं इस बात पर ईमान रखता हूँ कि जब आज हम अब्राहम के बारे में सीखेंगे तो हमारी जिंदगी यकीनन यीशु के नाम के वसीला से बरकत पाएंगी और बदलेंगी। आमीन। अब्राहम को बाइबल के मुताबिक ईमानदारों का बाप ही कहा जाता है। खुदा ने उसे बुलाया कि वो एक अजीम कौम का बाप बने और उसके वसीला से तमाम तर कौमें बरकत पाएं। जी तो व्यूवर्स, आइए अपने प्रोग्राम का आगाज करते हुए मिस ईशा से आज का पहला सवाल पूछेंगे। मिस ईशा, आपसे मेरा आज का पहला सवाल ये है कि अब्राहम और अब्राहम के नाम का क्या मतलब है? जी तो मेरे अजीज़ों, इब्राहिम इब्रानी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मायने ऊंचा बाप या आला मुकाम बाप के हैं। इसे इंग्लिश में एग्जॉल्टेड फादर भी कहते हैं। जब इब्राहिम का असल नाम इब्राहिम था तो ये ज़ाती हैसियत
اور اس کی عظمت کو ظاہر کرتا تھا۔ اور عبرانی میں ابراہیم کے نام کا مطلب قوموں کا باپ ہے، یعنی فادر آف نیشنز۔ خدا نے ابراہیم کا نام بدل کر ابراہیم رکھا کیونکہ خدا نے اس سے وعدہ کیا تھا کہ وہ اسے نسلوں کا باپ بنائے گا۔ ہالےلویا، پریز دی لارڈ۔ ویورز، جیسے کہ آپ سب نے دیکھا کہ مس عیشا نے کس طرح سے بڑی خوبصورتی کے ساتھ ہمیں ابراہیم اور ابراہیم کے نام کا مطلب سمجھایا۔ اسی طرح سے ہم مزید آگے بڑھتے ہوئے کلام خدا میں سے ابراہیم کے لقب اور مزید حیثیت کے بارے میں سیکھیں گے۔ پہلا لقب ایمان کا باپ، جس کا ذکر ہمیں رومیو 4:16 میں دیکھنے کو ملتا ہے۔ مس عیشا، میں آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ آپ کلام خدا میں سے ہم سب کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے اس حوالے کی تلاوت کریں۔ جی ضرور۔ جی تو میرے عزیزو، کلام مقدس میں سے مقدس پالوس رسول کا خط رومیو کے نام، اس کا 4 باب اور اس کی 16 آیت، اسی واسطے وہ میراث ایمان سے ملتی ہے تاکہ فضل کے طور پر ہو، اور وہ وعدہ کل نسل کے لیے قائم رہے، نہ صرف اس نسل کے لیے جو شریعت والی ہے بلکہ اس کے لیے بھی جو ابراہیم کی مانند ایمان والی ہے، وہی ہم سب کا باپ ہے۔ کلام خدا کا پڑھا، سنا، سمجھا اور قبول کیا جانا ہم سبوں کے لیے باعث برکت ثابت ہو۔ خداوند کا شکر ہو۔ آمین۔ اسی طرح سے اب ہم کلام خدا میں سے ابراہیم کے دوسرے لقب کے بارے میں سیکھیں گے، خدا کا دوست، جس کا ذکر ہمیں یعقوب 2:23 میں دیکھنے کو ملتا ہے، جس کی تلاوت مس عیشا ہمارے لیے کریں گی۔ جی تو میرے عزیزوں، کلام خدا میں سے یعقوب کا عام خط، اس کا 2 باب اور 23 آیت، اور یہ نوشتہ پورا ہوا کہ ابراہیم خدا پر ایمان لایا اور یہ اس کے لیے راست بازی گنا گیا اور وہ خدا کا دوست کہلایا۔ آمین۔ پریز دی لارڈ، آمین۔ ویورز، اس سے بھی ہم نے کلام خدا میں سے ابراہیم کے دوسرے لقب یعنی خدا کا دوست، اس لقب کے بارے میں سیکھا۔ اب ہم اگلے ہمارے تیسرے لقب کے بارے میں کلام خدا میں سے سیکھیں گے، جو کہ ہے تمام قوموں کے لیے برکت کا وسیلہ، جس کا ذکر ہمیں پیدائش کی کتاب 22:18 میں دیکھنے کو ملتا ہے۔ اور مس عیشا سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ وہ ہم سب کی ہدایت و رہنمائی کے لیے اس حوالہ کی بھی تلاوت کریں۔ جی، پیدائش کی کتاب، اس کا 22 باب اور 18 آیت، اور تیری نسل کے وسیلہ سے زمین کی سب قومیں برکت پائیں گی کیونکہ تو نے میری بات مانی۔ آمین۔ آمین۔ ہالےلویا، پریز دی لارڈ۔ ویورز، جیسے کہ ہم سب نے کلام خدا میں سے سیکھا کہ کس طرح سے خدا نے ابراہیم کو قوموں کے لیے برکت کا باعث بنایا اور خدا نے ابراہیم کو اپنے جلال کے لیے استعمال کیا۔ یقیناً ویورز، ان لقب کے وسیلہ سے جو ہم نے کلام خدا میں سے ابراہیم کی زندگی کے بارے میں پڑھے، سیکھے، سمجھے، آپ سب نے خداوند سے برکت کو ریسیو کیا ہوگا۔ ابھی وقت ہے کہ اب ہم مزید اپنے ٹاپک کو آگے بڑھاتے ہوئے بات چیت کریں گے اور کلام خدا میں سے ہم سیکھیں گے ابراہیم کی شخصیت کی نمایاں خصوصیات کیا تھیں۔ نمبر 1، ایمان کا نمونہ۔ ابراہیم نے خدا کی آواز پر لبیک کہا اور اپنے وطن اور آرام کو چھوڑ کر اس زمین کی طرف روانہ ہوا جس کا خدا نے اس سے وعدہ کیا تھا، جس کا ذکر ہمیں پیدائش کی کتاب 12 باب اور اس کی 4 آیت میں دیکھنے کو ملتا ہے۔ میں آپ سب سے ضرور ریکویسٹ کروں گا کہ بعد میں آپ ان حوالہ جات کو نوٹ کر کلام خدا میں سے تفصیل سے سیکھیں، پڑھیں اور سمجھیں، تاکہ آپ سب کو ابراہیم کے بارے میں اور زیادہ ڈیٹیل سے سیکھنے کو ملے، سمجھنے کو ملے، اور آپ سب خداوند کے کلام کے وسیلہ سے برکت کو ریسیو کریں۔ تو اگلا پوائنٹ ابراہیم کی شخصیت کی خصوصیات میں سے اطاعت گزار۔ جب خدا نے فرمایا کہ اپنے بیٹے اسحاق کو قربان کر دے تو ابراہیم نے فوراً فرما برداری کا اظہار کیا۔ خدا نے اس کے ایمان کو اور اس کے بیٹے کو بچا لیا۔ پریز دی لارڈ۔ خدا جب ہمارے ساتھ ہوتا ہے اور جب ہم خدا کے حکموں پر عمل کرتے ہیں، فوری ایمان لاتے ہیں، فوری جو ہے اس کے اوپر عمل کرتے ہیں، تو خدا ہمیں بھی اور ہمارے ایمان کو بھی بچا لیتا ہے۔ پریز دی لارڈ۔ تو میرے عزیزو، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ یہ حوالہ آپ کو پیدائش کی کتاب اس کا 9 باب اس کی 12 سے 22 آیت میں ملے گا۔ نمبر 3 از دعا اور شفایت۔ ابراہیم نے سدوم اور عمورہ کے لیے دعا کی تاکہ اگر وہاں راست باز مل جائیں تو شہر تباہ نہ ہو۔
یہ اس کی شفایتی فطرت کو ظاہر کرتا ہے، جس کا ذکر ہمیں پیدائش کی کتاب اس کے 32 باب 18 سے 23ویں آیت میں دیکھنے کو ملتا ہے۔ میں آپ سے ضرور ریکویسٹ کروں گا کہ آپ بعد میں اس حوالہ کو ضرور پڑھیں تاکہ ہم خدا کے کلام کو اور زیادہ تفصیل سے اور گہرائی سے سیکھ سکیں۔ بالکل۔ تو میرے عزیزو، اسی طرح سے ہم بڑھتے ہیں اگلی خصوصیت کی جانب، جو کہ ہے مہمان نوازی۔ ابراہیم نے اپنے گھر آئے ہوئے فرشتوں اور مہمانوں کی بڑی عزت کی، جو ان کی صفی طبیعت اور خدا خوفی کو ظاہر کرتا ہے۔ اور یہ حوالہ آپ کو پیدائش کی کتاب اس کا 8 باب 1 سے 18 آیت میں ملے گا۔ وعدے پر بھروسہ کرنے والا۔ اگرچہ ابراہیم اور سارہ بوڑھے تھے، مگر پھر بھی انہوں نے یقین کیا کہ خدا کا وعدہ سچا ہے۔ پریز دی لارڈ، آمین۔ اور خدا نے ان کو بیٹا اسحاق عطا کیا، جس کا ذکر ہمیں رومیو 21 باب 4 سے 20 آیت میں دیکھنے کو ملتا ہے۔ میں آپ سے ریکویسٹ کروں کہ آپ کلام خدا میں سے لفظ بہ لفظ اس کی ضرور تلاوت کریں۔ مس عیشا، اسی کے ساتھ ساتھ میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہوں گا کہ ابراہیم کی عمر کتنی تھی؟ اکثر اوقات ہم سبوں کو یہ تجسس ہوتا ہے جاننے کا کہ ابراہیم جو کہ قوموں کا باپ، اس کی عمر کتنی تھی۔ تو میرے عزیزو، کلام خدا کے مطابق ابراہیم کی عمر 175 سال یعنی 175 ایئرز تھی، جس کا ذکر ہمیں پیدائش کی کتاب اس کا 25 باب اور 7 آیت میں دیکھنے کو ملتا ہے۔ تو میرے عزیزو، اسی طرح سے میں بڑھتی ہوں اگلے سوال کی جانب، جو کہ میں ساحل بھائی سے کروں گی۔ جی ساحل، تو کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ کلام خدا میں ابراہیم کی وفات کا ذکر کہاں ہے؟ جی مس عیشا، میں ضرور آپ کو آپ کے کوسچن کا جو ہے آنسر دوں گا۔ یقیناً ہمارے بہت سے جو لوگ ہیں وہ اس چیز کے بارے میں سرچ کرتے ہیں۔ جب ہم کسی کریکٹر کے بارے میں بات چیت کرتے ہیں تو سب سے پہلے جو ان کا جو مین یہی ہوتا ہے کہ اس کی شخصی زندگی کے بارے میں، کہ وہ کتنے سال کا تھا، اس نے کب وفات پائی۔ اور ہم پر یہ لازم ہے کہ جب ہم اپنے ویورز کے سامنے کسی کریکٹر کے بارے میں سکھائیں تو ڈیٹیل سے سکھائیں۔ اگر ہم پیدائش کی کتاب اس کا 25 باب اور 8ویں آیت کو دیکھیں تو کلام خدا میں سے ہم اس چیز کے بارے میں تفصیل سے سیکھتے ہیں۔ تو میں مس عیشا سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ کلام خدا میں سے ہماری ہدایت اور رہنمائی کے لیے اس خوبصورت سوال کو لفظ بہ لفظ ایکسپلین کریں۔ جی، تو میرے عزیزو، کلام خدا میں سے پیدائش کی کتاب اس کا 25 باب اور اس کی 8 آیت میرے ساتھ دیکھیے۔ تب ابراہیم نے دم چھوڑ دیا اور خوب بڑھاپے میں نہایت ضعیف اور پوری عمر کا ہو کر وفات پائی اور اپنے لوگوں میں جا ملا۔ کلام خدا کا پڑھا، سنا، سمجھا اور قبول کیا جانا ہم سبوں کے لیے باعث برکت ثابت ہو۔ خداوند کا شکر ہو، آمین۔ مس عیشا، جیسے کہ ابھی آپ نے بھی بولا اور ہم نے بھی سیکھا کہ ابراہیم کی عمر 175 سال تھی، یعنی وہ 175 سال کا ہو کر مرا۔ تو جب میں اپنے گھر میں جو ہے ابراہیم کے بارے میں اسٹڈی کر رہا تھا تو میرے ذہن میں یہ پوائنٹ آئے تھے 175 سال میں ابراہیم کی زندگی میں بہت سی مشکلات آئی ہوں گی۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ اس نے بہت سی مشکلات کا سامنا کیا ہوگا، بہت سے لوگ اس کے مخالف بھی ہوئے ہوں گے، بہت سے لوگوں نے یہ چاہا ہوگا کہ ابراہیم جو ہے وہ خدا سے دور چلا جائے۔ لیکن ویورز، یہاں پر ہمیں کیا سیکھنے کو ملتا ہے کہ ابراہیم نے آخری دم تک خدا کا دامن نہیں چھوڑا، خدا کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ تو جب ہم خدا کے ساتھ ایمانداری کے ساتھ چلتے ہیں، وفاداری کے ساتھ چلتے ہیں تو خداوند ہمیں برکت دیتا ہے۔ مس عیشا، جب خدا نے ابراہیم کا نام بدل کے ابراہیم رکھا تو اس نے اس چیز پر بھی سوال نہیں اٹھایا، بالکل، بلکہ وہ اس چیز پر ایمان رکھتا تھا کہ خداوند اب مجھے اس سے بڑا دے گا، اور خداوند نے اس کو اس سے بڑا عطا کیا اور اس کو ایمانداروں کا باپ کا رتبہ دیا۔ اور یہ بہت بڑا رتبہ ہے ایمانداروں کا باپ ہونا۔ اور میں یہ دیکھ رہا تھا کہ ابراہیم نے خداوند کی ایک آواز کو سنتے ہوئے سب کچھ اپنا چھوڑ کر خدا کے پیچھے ہو لیا۔ بالکل، اس نے خدا کی مرضی کو پورا کیا۔ تو آج ہم پر بھی یہ لازم ہے کہ ہم اپنی زندگیوں میں سے خدا کی پاک مرضی کو پورا کریں تاکہ ہم خداوند سے جو ہے برکت کو ریسیو کریں۔ اور دوسرا مس عیشا، میں کلام خدا میں سے بھی یہ دیکھنے کو ملتا ہے اور ابراہیم کی زندگی میں سے بھی کہ اس کی زندگی میں صبر تھا۔ اس نے اور سارہ نے ایک بہت لمبا عرصہ اولاد کے لیے صبر کیا۔ جب خدا نے اس کو بیٹا اسحاق نوازا تو جب خدا نے اس کو کہا کہ تو اس کو میرے لیے قربان کر دو، اس نے تب بھی جو ہے اپنے ذہن میں یہ بات نہیں سوچی کہ یہ تو میرا بیٹا، اگر میں اس کو قربان کر دوں گا تو میرے پاس کیا بچے گا۔
उसने यहाँ पर भी अपनी फरमाबरदारी का मुजाहरा किया। उसने खुदा की आवाज़ को सुना और खुदा की मर्जी को पूरा कर अपने बेटे इसहाक को कुर्बान करने के लिए गया। तो व्यूअर्स, आज हमारी ज़िंदगी में भी इब्राहिम की तरह अटूट ईमान होना चाहिए। मिस ईशा, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आज इब्राहिम के करैक्टर से इंस्पायर होकर आप हमारी नौजवान नस्ल को, हमारे नौजवान बहन भाइयों को जो कि हमें ग्लोरियस टेलीविज़न के ज़रिए और सोशल मीडिया पर भी देखेंगे, आप उनको आज क्या मोरल देना चाहेंगी या क्या इखलाकी सबक आज आप उनको देना चाहेंगी? जी तो मेरे अजीज़ों, इब्राहिम की ज़िंदगी से हमें ये सीखने को मिलता है कि कामिल ईमान और भरोसे के साथ खुदा पर तवक्कल करें, अपनी ख्वाहिशात और अना को उसकी रज़ा के लिए कुर्बान करें, दूसरों के साथ मेहमान नवाजी और खिदमत खलक का रवैया इख्तियार करें और हर हाल में सब्र और दुआ के साथ इस्तकामत पर कायम रहें। इनकी अतायत, कुर्बानी और दुआ हमें याद दिलाती है कि हकीकी कामयाबी इसी में है कि हम अपने अमाल और फैसलों में खुदा की रज़ा को मुकद्दम रखें। व्यूअर्स, जैसे कि आप सब जानते हैं कि मैं और मिस ईशा अपने हर एपिसोड में अपने टॉपिक से रिलेटेड एंड पे जो एक बहुत ही खूबसूरत मोटिवेशनल और बबरकत आयत को लेकर आते हैं। तो आज भी मिस ईशा के साथ मिलकर कलाम खुदा में से गलीतियों 3 बाब और 9वीं आयत की तलावत करेंगे। जी तो मेरे अजीज़ों, कलाम मुक़द्दस में से हमारे लिए आज की आयत मुक़द्दस पालूस रसूल का ख़त गलीतियों की कलीसिया के नाम, उसका 3 बाब और उसकी 9 आयत। जी तो कलाम खुदा में मरकूम है, बस जो ईमान वाले हैं वो ईमानदार इब्राहिम के साथ बरकत पाते हैं। कलाम खुदा का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बायस बरकत साबित हो। खुदावन का शुक्र हो। आमीन। व्यूअर्स, जैसे कि आप सब जानते हैं कि अपने हर एपिसोड के लास्ट पे हम आपके लिए 2 सवाल लेकर आते हैं जिनके जवाबात आप हमें देते हैं। हम खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं कि हमारे बहुत से नौजवान बहन भाई हमारे सवालात के जवाबात हमें देते हैं, हमारी टीम हमें ज़रूर बताती है। तो खुदावन आपको इसी तरह से अपने कलाम को सीखने की, समझने की सलाहियत दे और इसी तरह से खुदावंद आपको बरकत दे ताकि आप खुदा के कलाम के बारे में सीख सकें और तफसील से जो है इसके बारे में समझ सकें। तो आपके लिए आज का पहला सवाल ये है कि इब्राहिम की ज़िंदगी में से हमें दुआ और खुदा पर भरोसा करने के बारे में क्या सीखने को मिलता है? जी तो मेरे अजीज़ों, आज का हमारा दूसरा सवाल कुछ इस तरह से है कि आज के ईमानदार अपनी ज़िंदगी में इब्राहिम के ईमान को किस तरह से लागू कर सकते हैं। व्यूअर्स, उम्मीद है कि हर रोज़ की तरह आप इन सवालात के जवाबात हमें ज़रूर देंगे और मेरा ईमान है कि आज के इस खूबसूरत टॉपिक के वसीला से, मोरल के वसीला से और उस मोटिवेशनल आयत के वसीला से जो कलाम खुदा में से मिस ईशा ने आप सबकी हिदायत और रहनुमाई के लिए तलावत की, आप सब ने खुदावन से कसरत से बरकत को रिसीव किया होगा। आमीन। जी तो नाजरीन, इसी के साथ साथ मैं आप सबसे एक छोटी सी गुजारिश करना चाहूँगा कि आपको नीचे टेलीविज़न स्क्रीन पर हमारा जायज़ कैश और इजी पैसा नंबर दिया गया है। आप खुदावन के घर में जो भी खुशी के साथ हदिया जात देना चाहते हैं, आप हमें हमारे जायज़ कैश और इजी पैसा अकाउंट के थ्रू सेंड कर सकते हैं। व्यूअर्स, खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदावन खुशी से देने वालों को अजीज रखता है। खुदा के कलाम में लिखा है कि दिया करो तो तुम्हें भी दिया जाएगा। तो मैं आप सबसे गुजारिश करूं कि आप अपनी दिलों की मुट्ठियों को खुदावन की हजूरी में खोलें ताकि खुदावन आप सबको कसरत से बरकत दे। जी तो व्यूअर्स, इसी के साथ साथ मैं आप सबसे एक और छोटी सी गुजारिश करना चाहूँगा कि आप ग्लोरियस टेलीविज़न के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें, हमारे आप फेसबुक पेज को भी फॉलो करें और ग्लोरियस टेलीविज़न के ऑफिशियल टिकटॉक अकाउंट को फॉलो करें, लाइक करें और दूसरों तक भी शेयर करें ताकि मैं और आप मिलकर खुदा के कलाम की मुनादी करें और दूसरे लोगों तक भी खुदा के कलाम को और मैसेजेस को पहुंचा सकें। जी तो इसी तरह से अब वक्त हुआ जाता है इस प्रोग्राम के इख्तिताम का। तो अब हमें दीजिए इजाज़त, हम फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड, एक नए किरदार के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और देखते रहिए God's People, only on Glorious Television. And do remember, it's not about us, It's all about God.